नाज़रीन वास्ते खूबसूरत जी नात माशाअल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठा मदीना दूर है, जाना भी जरूर है, सोना तैबा दूर है, तैबा बड़ी दूर है, रोजा तेरा दूर आका, रोजा तेरा दूर है, रोजा तेरा दूर है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ी दुआएं मांगी हमने, हम भी तैबा जाएंगे। बड़ी दुआएं मांगी हमने, हम भी तैबा जाएंगे। तैबा जाकर कहना हाँ जी, कब वो हमको बुलाएंगे। मैं जाऊं मदीने मेरी औकात नहीं है, सरकार बुला लें तो बड़ी बात नहीं है। बड़ी दुआएं मांगी हमने, हम भी तैबा जाएंगे। हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए, सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए। बड़ी दुआएं मांगी हमने, हम भी तैबा जाएंगे। तैबा जाकर कहना हाँ जी, कब वो हमको बुलाएंगे। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। करम की जब नजर होगी मदीने हम भी जाएंगे। बड़ी दुआएं मांगी हमने, हम भी तैबा जाएंगे। तैबा जाकर कहना हाँ जी, कब वो हमको बुलाएंगे। जब वो हमको बुलाएंगे, हम भी मदीने जाएंगे। रो रो हाल सुनाएंगे, मिलकर सब ये गाएंगे। रोजा तेरा दूर आका, रोजा तेरा दूर है, रोजा तेरा दूर है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बातें सुनकर तैबा की वो कहना आका रोते हैं। बातें सुनकर तैबा की वो कहना आका रोते हैं। दीद की खातिर तेरी हाँ जी, शाम से पहले सोते हैं। ख्वाबों में ही आ जाना, ख्वाबों में ही आ जाना, प्यारा चेहरा दिखा जाना,
جس کے ہم سب طالب ہیں، آ کر ہمیں دکھا جانا، کہنا یہ ضرور، ہاں جی کہنا یہ ضرور، اللہ کوئی جایا کہ عربی ماہی نو ماشاءاللہ حالوں سونے اسی بے حال ہو گئے، کدوں خیر دیدار دا پامنائی، اکھاں روندیاں نو کئی سال ہو گئے، اگے غیر مینوں تانے مار دے سی، ہن تے اپنے بھی غیراں دے نال ہو گئے، ہن تے کرم سردار تے چاہیدا اے، عرضاں کردیاں دے چٹے وال ہو گئے، اللہم صلی علی سیدنا، اے تن میرا کنگی ہووے تے میں زلف محبوب دی واواں، واہ جی واہ، حسن میرے دی بن جاوے جتی تے میں مدنی دے پیری آواں، جے سونا میرے دکھ وچ راسی، جے سونا جے سونا میرے دکھ وچ راسی، تے میں سکھ نو جھلے ڈاواں، یار فریدا جے کتے مل پوے سونا، اونوں رو رو آل سناواں، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، سلام کہنا ہاں جی میرا وہاں کے رہنے والوں کو، ان گلیوں کو ان راہوں کو، وہاں کے ندی بنالوں کو، چندہ سے بھی کہہ دینا، تاروں سے بھی کہہ دینا، غاروں سے بھی کہہ دینا، یاروں سے بھی کہہ دینا، قدموں میں ہی رہ لینا، قدموں میں ہی رہ لینا، جانا کہیں نہ دور، ہاں جی جانا کہیں نہ دور، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔